अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम व्यूज़ मुझे देखने और सुनने वाले खैर व आफियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह करीम आप सबको हमेशा खुश रखे। तो नाजरीन, आज इस वीडियो के अंदर हम वज़ू के फ़ज़ाइल व बरक़ात सुनेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूँगा, अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए घंटी वाले बटन को भी दबा दें, ताकि मेरी तरफ से आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो अज़ीज़ान कदर, आज वज़ू के फ़ज़ाइल व बरक़ात हम सुनेंगे। देखें कि नमाज रब तबारक व तआला की तरफ से हमें एक तोहफ़ा दिया गया है, और यही नमाज हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। लेकिन इसे अदा करने के लिए रब तबारक व तआला ने हम पर कुछ चीज़ें फ़र्ज़ की हैं। सबसे पहले हम उनको बजा लाएंगे, उन पर अमल करेंगे, उसके बाद हम रब की बरगाह में सिजदा करेंगे। देखें, नमाज से पहले वज़ू जो है वो ज़रूरी है, फ़र्ज़ है। अब जब हम अच्छे अंदाज में वज़ू नहीं करेंगे तो फिर वज़ू के फ़ज़ाइल व बरक़ात और नमाज के बरक़ात हमें हासिल नहीं होंगे। बाज़ औक़ात कई लोग सुनने को मिलते हैं, वो कहते हैं कि हम नमाज भी पढ़ते हैं, दुआ भी करते हैं, लेकिन हमें जो है वो नमाज बेहयाई और गलत कामों से रोक नहीं रही। हालांकि हमने भाई पढ़ा है, सुना है कि नमाज बेहयाई और गलत कामों से रोकती है, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन उसकी वजह ये होती है कि जब हम वज़ू ही सही तरीके से नहीं करेंगे, सुन्नत के मुताबिक वज़ू नहीं करेंगे, वज़ू के फ़राइज़ को अच्छे अंदाज में अदा नहीं करेंगे, ऐसे अंदाज में जिसका हमें रब तबारक व तआला ने जिस तरह हमें हुक्म दिया है, प्यारे महबूब ने जिस तरह हमें सिखाया है, उस अंदाज में जब हम वज़ू नहीं करेंगे तो ज़हर है फिर ऐसे वज़ू से पढ़ी हुई नमाज भी कबूल नहीं होगी, और ऐसे नमाज के बाद फिर जब दुआ हम करेंगे तो वो एक आला दर्जे की कबूलियत का एक आला दर्जा जो है उससे हासिल नहीं होगा। तो अज़ीज़ान कदर, आज हम वज़ू के फ़ज़ाइल व बरक़ात सुनेंगे, और इसी चीज़ से आपको पता चल जाएगा कि जब वज़ू के इतने फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं तो नमाज के फ़ज़ाइल व बरक़ात कितने होंगे। अल्लाहु अकबर। तो अज़ीज़ान कदर, चंद अहादीस मुबारका मैं आपके सामने वज़ू के फ़ज़ाइल पर बयान करूँगा। दो हदीसों का ख़ुलासा है कि जिसने बिस्मिल्लाह कहकर वज़ू किया उसका सर से पाँव तक सारा जिस्म पाक हो गया, और जिसने बग़ैर बिस्मिल्लाह कहे वज़ू किया उसका उतना ही जिस्म पाक होगा जितने पर पानी गुज़रा। इसी तरह एक और हदीस मुबारक आपके सामने पेश करता हूँ कि जिसने बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि कह के वज़ू किया तो जब तक उसका वज़ू बाकी रहेगा फ़रिश्ते उसके लिए नेकियां लिखते रहेंगे। अल्लाहु अकबर। अब देखें, हमने वज़ू किया, नमाज इशा हमने अदा की, नमाज फ़जर को ले लें, किसी भी नमाज को ले लें, बिलफर नमाज फ़जर को ले लेते हैं, हमने नमाज फ़जर जो है अदा की, वज़ू करके अदा की। अब हर बीमार से बीमार बंदे का भी वज़ू 2 से 3 घंटे रहता है। 2 से 3 घंटे हमारा वज़ू रहा, अब जितनी देर हमारा वज़ू रहा हमारे लिए फ़रिश्ते नेकियां लिखते रहेंगे। अल्लाह अकबर। अज़ीज़ान कदर, कितनी बरकत वाली और कितनी फजीलत वाली जो है ये हदीस मुबारक है। अल्लाह हमें इस पर अमल की तौफीक सादत नसीब फरमाए। इसी तरह हर मुझ समेत हर बंदी की, हर आशिक रसूल की ये तमन्ना होती है कि मुझे शहादत का मर्तबा नसीब हो जाए। देखें, ये शहादत का मर्तबा हर मुसलमान जो है वो हासिल कर सकता है अपने रब को, अपने महबूब को राज़ी करके। आइए इस बारे में आपको मैं हदीस मुबारक सुनाता हूँ। मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया कि बेटा, अगर हमेशा बावज़ू रहने की इस्तात रखो तो ऐसा ही करो, क्योंकि जिस बंदी की रूह मालिकुल मौत हालत वज़ू में कब्ज़ करते हैं, ठीक है, यानी मालिकुल मौत जिस बंदी की रूह हालत वज़ू में कब्ज़ करता है उसके लिए शहादत का मर्तबा लिख दिया जाता है। और शहादत की ही क्या फ़ज़ाइल हैं कि उसका खून का कतरा गिरने से पहले रब तबारक व तआला शहीद को जन्नत के अंदर अपना महल, अपना जो है ठिकाना दिखा देता है कि तूने कहाँ और किस जगह रहना है। लेकिन ये एक अलहदा मौजू हो जाएगा, इस पर फिर कभी इंशाल्लाह हम जो है ना समात करेंगे। तो वज़ू के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं अज़ीज़ान कदर। और इसी तरह जो बेवज़ू रहते हैं, जो वज़ू नहीं करते, जो क़ज़ा हाजत को जाते हैं और अपने बदन, अपने कपड़ों को नापाक कर देते हैं, ठीक है, इस्तिंजा नहीं करते, पाकी हासिल नहीं करते, उनके बारे में जो है बहुत सख्त हुक्म भी है, बहुत सख्त अज़ाबात वईदी भी हैं। आइए इस हवाले से हम सुनते हैं अल्लाह तबारक व तआला का फरमान। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया कि मूसा, अगर बेवज़ू की सूरत में तुझे कोई मुसीबत पहुँचे तो अपने आप को मलामत करना। क्यों? क्योंकि जब बंदा बेवज़ू रहता है तो उससे शयातीन, उससे जिन्नात घेर लेते हैं, उससे मुसीबतों का और परेशानियों का सामना करना पड़ता है, ठीक है, वो उसे गम लाहिक होते हैं।
تو اسی وجہ سے فرمایا کہ اگر بے وضو کی صورت میں تجھے کوئی مصیبت پریشانی آ پہنچے تو پھر اپنے آپ کو ملامت کرنا۔ تو عزیزان قدر، اب ہم غور کریں، اگر ہمیں کوئی مصیبت پریشانی پہنچ رہی ہے تو اس کی کیا یہی تو وجہ نہیں ہے کہ ہم ہر وقت ناپاک رہتے ہیں، ہم وضو نہیں کرتے، ہم قضاء حاجت کے بعد پاکی حاصل نہیں کرتے؟ اگر ایسی جو ہے نا، اگر ایسا معاملہ ہے، پریشانیوں میں مصیبتوں میں گھری ہوئی ہیں، تو عزیزان قدر آج سے نیت کر لیں کہ ہم نے نماز بھی ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے، جو کہ ہم پر فرض ہے، اور ویسے بھی جب بھی قضاء حاجت کو جانا ہے تو ہم نے پاکی حاصل کرنی ہے، اپنے کپڑوں اپنے بدن کو ناپاک نہیں کرنا، اور وضو کرنا ہے۔ وضو کی بے شمار جو ہے فضیلتیں اور برکتیں ہیں۔ اللہ اکبر، میرے آقا امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ فرماتے ہیں کہ بعض عارفین نے فرمایا کہ جو ہمیشہ بوضو رہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے 7 فضیلتوں سے مشرف فرماتے ہیں، یعنی جو ہمیشہ باوضو رہے تو رب تعالیٰ اسے 7 چیزوں سے نوازے گا، مشرف فرمائے گا۔ نمبر 1 کہ ملائکہ اس کی صحبت میں رغبت کریں گے، قلم اس کی نیکیاں جو ہے لکھتا رہے گا، اور اس کی تکبیر اولیٰ جو ہے، تکبیر اولیٰ کبھی فوت نہ ہوگی، اور اس بندے کے اعضاء جو ہیں وہ تسبیح بیان کریں گے، یعنی جو ہمیشہ وضو کی حالت میں رہتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی دن کا اکثر حصہ وہ وضو کی حالت میں گزارتا ہے، جب بھی وہ قضاء حاجت کو جاتا ہے نمازوں کے علاوہ بھی، اور وضو وہ کر لیتا ہے اور وضو کی حالت میں ہوتا ہے، تو فرمایا کہ جو بندہ وضو کی حالت میں ہوتا ہے اس کے اپنے اعضاء جو ہے اس کے لیے تسبیح کرتے ہیں، رب کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ اسی طرح فرمایا کہ جب سوئے تو اللہ پاک کچھ فرشتے بھیجے گا کہ ان کو حکم ہوگا کہ تم جاؤ میرے اس بندی کی جن اور ان سے، شیاطین سے اس کی حفاظت کرو۔ تو اللہ اکبر، وہ فرشتہ ہماری جو ہے جنوں سے، شیاطین سے جو ہے ہماری حفاظت کرے گا، اور جب حفاظت کرنے والا اللہ اکبر فرشتہ ہوگا، پھر ہمیں مصیبتیں اور پریشانی کیسے جو ہے نا وہ گھیر سکتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح آگے فرمایا کہ جو ہمیشہ باوضو میں رہتا ہے تو سکرات موت اس پر آسان جو ہے نا ہوتی ہے، یعنی جو وضو کی حالت میں ہوتا ہے تو رب تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ میرا بندہ وضو میں ہے، اس کی روح تو نکالیں لیکن اسے کوئی تکلیف نہ ہو، اور اس کی جو ہے روح آسانی سے نکالی جائے۔ تو مرتے وقت جب اس کا نزا کا وقت قریب آتا ہے، موت کا وقت قریب آتا ہے، تو پھر وہ فرشتہ جو ہے اس کی جو روح ہے وہ آرام سے نرمی سے نکالتا ہے، اسے محسوس بھی نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح آگے فرمایا 7ویں نمبر پہ کہ جب تک اس کا وضو رہتا ہے، یعنی جب تک ہمارا وضو رہے گا وہ بندہ ایمان الہی میں رہے گا، جب تک جتنی دیر ہمارا وضو باقی رہے گا، ٹھیک ہے، ہم نے نماز فجر پڑھی، نماز فجر کے بعد 2 3 4 گھنٹے جتنی دیر بھی ہمارا وضو رہے گا، ٹوٹے گا نہیں، اتنی دیر تک ہم رب کی ایمان میں رہیں گے، رب کی رحمت کے سائے میں رہیں گے۔ اللہ اکبر۔ پھر دیکھیں جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے سائے میں رہیں گے، ٹھیک ہے، ایمان الہی میں رہیں گے، تو پھر ہم یہ کیسے تصور کر سکتے ہیں، اور پھر یہ کیسے ہمیں مصیبتیں اور پریشانیاں جو ہے وہ گھیر سکتی ہیں۔ تو عزیزان قدر، جب ایمان الہی میں ہوں گے تو رب کی رحمت کی جو ہے چھما چھم وہ بارش ہمارے اوپر ہو رہی ہوگی، رب کی رحمت کے سائے میں ہوں گے، ایمان الہی میں ہوں گے، مصیبتوں اور پریشانیوں سے جو ہے ہم بچے رہیں گے۔ تو عزیزان قدر، وضو کے اور بھی بے شمار فضائل و برکات ہیں۔ اسی طرح ایک حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ وضو کر کے جو ہے سونے والا شخص ایسا ہوتا ہے جیسا کوئی روزہ رکھ کر عبادت کرتا ہے، یعنی وضو کی حالت میں سو جانے والا شخص روزہ رکھ کر عبادت کرنے والی کی طرح ہوتا ہے، یعنی ایک بندے نے روزہ رکھا، اس نے نمازیں پڑھی، تلاوت کی، قرآن مزید اور دیگر نوافل ادا کیے، تو ایسا ہی ثواب اس بندے کو ملے گا جس بندے نے اللہ کی رضا کی خاطر وضو کیا، وضو کر کے وہ سو گیا، تو اس بندے کو ثواب اس بندے کی طرح ملے گا جو بندہ جو ہے روزہ رکھ کر عبادت کرتا ہے۔ تو عزیزان قدر، وضو کی بے شمار فضیلتیں اور برکتیں ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو اب اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ جب وضو کی یہ برکتیں ہیں، فضیلتیں ہیں، تو نماز کی کتنی برکتیں اور فضیلتیں ہوں گی۔ تو عزیزان قدر، میرے اس اچھے پیغام کو آپ نے آگے بھی شیئر کرنا ہے، اور خود بھی اس پر عمل کرنا ہے، اور جو ہے دیگر لوگوں کو بھی یہ نیکی کی دعوت پیش کرنی ہے۔ جب تک ہمارا یہ اچھا پیغام سوشل میڈیا پر طرح مختلف جگہوں پر، یعنی یہ پوری دنیا میں گھومتا رہے گا، ہمیں ثواب ملتا رہے گا۔ نہ جانے کتنے لوگ ہوں گے جو اس پر عمل کریں گے، نہ جانے کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو وضو نہیں کرتے ہوں گے، قضاء حاجت کو جاتے ہوں گے اور سستی کرتے ہوں گے، وہ اس پر عمل کرنا کاش کہ وہ شروع کر دیں، اور ان پر رب کا کرم ہو جائے اور وہ اس پر عمل کرنا شروع کر دیں، تو ہمارے لیے یہ بہت بڑا ایک جو ہے بخشش کا ذریعہ یہ کلپ بن سکتا ہے۔ تو عزیزان قدر، اپنا خیال رکھیے گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جس کے اندر انشاءاللہ وضو کے فرائض اور وضو کے
جو ہے جو سنتے ہیں طریقہ ہے وہ انشاءاللہ بیان کیا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔